तेवर न्यूज़ में आज हम पहुंचे हैं अलहुदा एकेडमी कुमरौली कमतौल दरभंगा और हमारे साथ हैं आज इस स्कूल के सदर डॉक्टर मोहम्मद जावेद जुल्करनैन साहब। डॉक्टर जावेद साहब से हम जानते हैं इस स्कूल की तारीख़ के बारे में, स्कूल के मौजूदा जो पोजीशन है उसके बारे में और आगे इनका क्या इरादा है, स्कूल में क्या डेवलपमेंट करने जा रहे हैं, इस पर हमारी गुफ्तगू होगी। जावेद साहब, आप सबसे पहले ये बताएं कि ये अलहुदा एकेडमी कब कायम हुआ? ये अलहुदा एकेडमी तो 1982 में क़ायम हुआ, लेकिन उससे पहले ये दरसगाह इस्लामी के नाम से मशहूर था और 1949 में ये 5 बच्चों से क़ायम किया गया और अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त जो हमारे पास पिछले साल तक, इस कोविड से पहले तक 700-750 बच्चे बच्चियाँ हुआ करते थे। लेकिन कोविड में बहुत सारे बच्चे वो चले गए। बाज़ बच्चों ने जो क्लास 4 के थे उन्होंने 8 में दाखिला ले लिया सरकारी स्कूलों में, चूँकि वहाँ मराहल ज़्यादा हैं। हमारे यहाँ चूँकि फ़ीस लेनी पड़ती है, थोड़ी फ़ीस होती है, जबकि तमाम स्कूलों के मुकाबले बहुत ही कम फ़ीस हमारी फिर वो करते हैं। तो ये 82 से अलहुदा एकेडमी के नाम से मशहूर है, उससे पहले दरसगाह इस्लामी के नाम से मशहूर था। तालीम का सिलसिला शुरू से ये था कि क्लास 6 तक की तालीम पहले यहाँ होती थी और बच्चे यहाँ के कमतौल स्कूल के 8वें का इम्तहान दे के वो 9वें में चले जाते थे। तो इस तरह 2 साल का उन्हें फ़ायदा हो जाता है, 2 साल में वो करता। मैंने भी यहाँ से वो किया, 6 किया और 5 में जो बच्चे फर्स्ट डिवीज़न लेके आते हैं, यानी पहली पोजीशन होती है, वो उस साल के जो जलसा होता है उसको सदारत करते हैं। मैं भी इत्तेफाक से उनमें खुश नसीब में था कि मैं 65 में यहाँ 6 में था और उसके बाद स्कूल में गया तो उसकी सदारत की अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद से 82 से ये अलहुदा एकेडमी के नाम से है और अब ये क्लास 10 तक के लिए यहीं होता है। इसमें बच्चे और बच्चियाँ दोनों की तालीम होती हैं, दोनों का सेक्शन अलग है। बच्चियाँ अपने पर्दे में लिहाज से क्लास 10 तक की तालीम यहाँ हासिल करती हैं। हमारे पास क्वालिफाइड गर्ल्स वो टीचर्स हैं, बॉयज़ के सेक्शन के अलग हैं, यहाँ के सेक्शन के अलग हैं। सारे टीचर्स कम्पिटेंट टीचर्स हैं हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह और उसकी वजह से हम इसका वो कर रहे हैं। अच्छा, ये बताइए कि आपने जो ये स्कूल कायम किया और अब ये आप सदर हैं, तो इसको जैसे बिहार सरकार से मंजूरी नहीं ली या सेंट्रल सरकार से मंजूरी नहीं ली, तो इसके पीछे कोई ख़ास मकसद था या ये उस तरफ आपने तवज्जो नहीं की? नहीं, तवज्जो मैंने की और हमारे मैनेजमेंट ने कोशिश की, लेकिन बाज़ टेक्निकल बुनियादों की बुनियाद पर हमारी दरख्वास्तें जो हैं वहाँ मंजूर नहीं हो सकें। लेकिन अब उन चीज़ों पर काबू पा लिया है हमने अल्हम्दुलिल्लाह और अभी जो फिर नई दरख्वास्त हम देने जा रहे हैं उसमें 10th और 12th दोनों का प्रोविज़न होगा और हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर चूँकि इतना उम्दा है अल्हम्दुलिल्लाह दोनों का, गर्ल्स का और बॉयज़ का, कि हम कम्पिटेंट हैं कि बहुत सारे इदारों के मुकाबले में बहुत ही ज़्यादा बेहतर अल्लाह का मेरे पास है। स्टाफ भी हमारे पास है और हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर भी हमारे पास है। इस साल हमारा वो अगले साल हम वो ये खोलने जा रहे हैं, हॉस्टल का काम हम करने जा रहे हैं और साथ साथ जो है शोबे हिफ्ज़ भी कायम करने जा रहे हैं। ये दोनों चीज़ें जो हैं उस हॉस्टल के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह वो कायम करेंगे इंशाअल्लाह ताला। अच्छा, ये बताइए कि अब जबकि स्कूल और एजुकेशन पर बतौर ख़ास बिहार में भी बड़ी तवज्जो दी जा रही है, सरकारी तौर पर भी और गैर सरकारी तौर पर भी, अब बड़े बड़े ब्रांडेड स्कूल खुल रहे हैं, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ बसें चल रही हैं, बच्चों को दूर दूर से लाया जा रहा है, उन्हें एजुकेट किया जा रहा है, तो इस मौजूदा दौर में क्या आपको लगता है कि आपका अलहुदा एकेडमी जो है उनके साथ साथ मुकाबले में चल रहा है या कुछ पीछे आप हैं या कुछ आगे चल रहे हैं? आप कैसा महसूस करते हैं? नहीं, देखिए, जहाँ तक तालीम का सवाल पैदा होता है वो हम किसी से मुकाबले के लिए तैयार हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अब कुछ टेक्निकल कमियां थी हमारे वैसे, इसलिए हमारा वो नहीं हुआ। वो क्लास 8 तक तो सर्व शिक्षा अभियान से हम लोग वो हैं और वो वहाँ से वो मराहत हासिल है हमें और उसका रिकॉग्निशन है। 10th और 9, 10th और 12th के लिए हमने दरख्वास्त दे रखी है और बल्कि वो है, कुछ चीज़ें रह गई, कुछ सवालात उनके आए हैं, उनके जवाब देंगे इंशाअल्लाह, तो वो हम कर लेंगे। और अगले साल से हमारे पास नए सेशन में जो हमारा वो है, नए प्रिंसिपल आए हमारे पास और ये बहुत ही वो हैं कम्पिटेंट हैं,
انہوں نے علی گڑھ میں 14 سال تعلیم دی ہے +2 میں، پلس یہ مدینہ منورہ میں رہے ہیں، وہاں 10 سال بحیثیت اس کے پرنسپل کے رہے ہیں، لہذا ایک کوالیفائڈ ہیں اور ایک تجربہ ان کے پاس کام کرنے کا ہے۔ اس کا نتیجہ بھی ہم نے دیکھا، ابھی جو پروگرام ہمارا ہوا اس کے اندر بہت ہی سلیقے کے ساتھ پروگرام ہوا، اور ہمارے جتنے وہ حضرات تشریف لائے باہر سے، انہوں نے بے انتہا سراہا اس پروگرام کو، اور انہوں نے بڑی تعریفیں کی، بلکہ بعض تو نہیں کہتے جو یہاں کے نہیں تھے، انہوں نے یہ کہا کہ بھائی ہم لوگ تو یہاں کے حسرت کہتے ہیں کہ ہم لوگ بھی کمرولی کے ہوتے اور یہاں کی تعلیمیں ہوتی، اس لیے کہ یہاں سے ہزاروں بچوں نے وہ کیا۔ اس وقت کم سے کم نہیں کچھ جو وہ زندہ ہیں، ان میں سے 50 سے زیادہ ڈاکٹرز ہیں، انجینئرس کی تو کوئی کمی نہیں ہے، اور وہ PhD ہیں۔ میں نے خود PhD یہیں سے تعلیم حاصل کی، اس کے بعد میں علی گڑھ گیا، علی گڑھ سے میں نے PhD کیا میڈیکل سوشیولوجی میں، اور پھر وہاں میں WHO میں وہ بحیثیت وہ تھا، ریسرچ پروگرام آفیسر کی حیثیت سے تھا، وہاں سے کری۔ پھر یہاں کی ذمہ داری میرے پاس آئی تو میں یہاں آ گیا، ریٹائرمنٹ ایج میں ہو گیا۔ میں نے یونیورسٹی میں پڑھایا بھی کچھ جگہوں پہ، کئی جگہوں پہ پڑھایا ہم نے، اس کے باہر بھی پڑھایا ہم نے۔ تو اللہ کا شکر ہے کہ اب جو ہمارا وہ ہوگا نیا اسٹف، اور ہم گاڑیاں کا بھی اگلے سال سے گاڑیوں کا انتظام کریں گے۔ اطراف کے بچے آپ کو جان کے حیرت ہو کہ اس وقت چونکہ جب یہ ادارہ قائم ہوا تھا، اس وقت یہ یا تو مدارس ہوا کرتے تھے یا اسکول سرکاری ہوا کرتے تھے، یہ دونوں کا حسین امتزاج جو ہے یہ دیا، اور یہ اس میں جماعت اسلامی کی دین تھی، انہوں نے جو تعلیم حاصل کی، اور ہمارے افضل حسین صاحب کی تعلیم جو وہ تھی، انہوں نے دونوں میں سے کیا۔ تو ہمارے یہاں سے بچے وہ سائنس اور اس میں بھی وہ ہوتے ہیں، بہتر کرتے ہیں، اور دینیات اور اس میں بہتر کرتے ہیں۔ جو قرآن اور دینیات ہمارا بیسک ہے، وہاں سے ہم شروع کرتے ہیں، اس کے بعد سے جو دینی اصلی تعلیم ہوتی ہے اس کے اندر ہم جاتے ہیں، اور بہت ہی اس کے ساتھ جاتے ہیں، مطلب بغیر کسی جھجک کے ساتھ ہمارے بچے مقابلہ کرتے ہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ ایک زمانہ تھا کہ علی گڑھ میں جب میں تھا تو اس زمانے میں 80 بچے صرف ایک گاؤں سے، اس گاؤں سے الحمدللہ الہدیٰ اکیڈمی کے تھے وہاں۔ اب غور کیجئے کہ میں علی گڑھ میں بہت دنوں تک رہا ہوں، کوئی گاؤں ایسا نہیں ہے کہ جس میں اتنے بچے ایک ساتھ کسی اس میں تھے۔ اب تھوڑا وہاں کا رجحان ذرا کم ہو گیا ہے، اور دوسرے کہ اب تو ادارے بھی بہت سارے کھل گئے ہیں، اس وقت ادارے بھی نہیں ہوتے تھے۔ تو یہ پورے اس علاقے کے اندر چونٹا، نمرولی، ادھر جہانگیر ٹولہ اور کہاں کے سارے بچے یہاں آتے پڑھنے کے لیے، اس لیے کوئی دوسرا ادارہ نہیں تھا اس زمانے میں، اور نہ یہ کنسیپٹ تھا۔ یا تو مدرسہ ہوتا تھا، وہ اپنا وہ پڑھاتے تھے، وہ قرآنیہ ثانیہ پڑھایا کرتے تھے۔ یہ نہیں تھا کہ صاحب وہاں سے بچے نکلنے کے بعد وہ قرآن بھی پڑھیں اور ایک طرف جو ہے وہ سائنس بھی پڑھیں، اور ماڈرن ایجوکیشن سے بہت کر وہ حاصل کیا الحمدللہ۔ تو یہ ایک بہت بڑا اچیومنٹ ہے کہ ہم لوگوں نے جو چیز شروع کیا اور ہم اس پر قائم ہیں، اور کہیں پر اس میں ہمارے اس میں اسٹینڈرڈ میں کوئی کمی الحمدللہ محسوس نہیں۔ آخری سوال آپ سے یہ ہے کہ آنے والے 10 سال کے بعد یہ الہدیٰ اکیڈمی کو کہاں دیکھتے ہیں آپ؟ الہدیٰ اکیڈمی انشاءاللہ 1-2 سال کے اندر CBSE آئے گا، پلس کہ ہم اس کے لیے وہ لا رہے ہیں، اس سے کالج لائیں گے، ٹیکنیکل ایجوکیشن لائیں گے۔ ہمارے پاس الحمدللہ وہ جگہیں ہیں، ہم ٹیکنیکل ایجوکیشن کے لیے وہ کام کریں گے، کالج لے کے آئیں گے، ٹیکنیکل کالج لے کے آئیں گے۔ ابھی بھی ہمارے پاس وہ بھی ہے، کمپیوٹر سیکشن بھی ہے، اور NCPL سے ہمارا وہ ہوتا تھا، اور وہاں سے یہاں بچے، اور پھر NCPL کا جب وہ ختم ہو گیا، پھر دوسرا دور NCPL کا وہ اب شروع ہونے والا ہے بہت جلدی انشاءاللہ، اور ہمارے بچے کمپیوٹر سے آشنا ہیں، بچے و بچیاں، اور کوئی دقت نہیں، کہیں کوئی محسوس نہیں کرتے ہیں، کہیں کوئی سیکنڈ اسٹینڈرڈ کا اپنے آپ کو محسوس نہیں کرتے ہیں الحمدللہ، جو ان کے ساتھ وہ ہے۔ ابھی ہمارے ساتھ تھے الہدیٰ اکیڈمی کمرولی کمتول ضلع دربھنگا کے صدر ڈاکٹر محمد جاوید ذوالقرنین صاحب۔ تیور نیوز سے بہت تفصیل سے ان سے گفتگو ہوئی، اور انہوں نے اس اسکول کی تاریخ، موجودہ حیثیت اور آنے والے مستقبل کے پلان کے پر روشنی ڈالی۔ تیور نیوز سے بات کرنے کے لیے ذوالقرنین صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ۔ جزاک اللہ، شکریہ آپ کا بھی بہت بہت۔